वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू के सिलसिले को दोबारा से जोड़ते हैं और ख़ास तौर पर ब्रेक पर जाने से पहले वजाहत मसूद साहब हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने तफसीलन हमारे सवालात के जवाब दिए। अब आइए चंद और मामलात की तरफ गुफ्तगू करते हैं। ये था सारा तहरीक इंसाफ के हवाले से गुफ्तगू। अब देखा यह जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं में बड़ी तब्दीली रोनुमा होती हुई नज़र आ रही है। जिस तरीके से आपने यास्मीन राशिद साहिबा की गुफ्तगू सुनी होगी, जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, उस ऑडियो लीक्स में कई सवालात ने जन्म लिया है। अव्वल सवाल, पहला सवाल तो हमारा हमेशा से यही रहता है कि किसी भी सियासतदान की या किसी भी शख्स की, एक आम आदमी की भी प्राइवेट गुफ्तगू को कभी भी रिलीज़ नहीं होना चाहिए और ना ही उन्हें रिकॉर्ड होना चाहिए। लेकिन बहरहाल हमारे यहाँ जो मुतल्लिका लोग इसे रिकॉर्ड करते हैं, कभी भी उस हवाले से दुरुस्त सिमत में इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकी और ना ही कभी इन कॉल रिकॉर्ड करने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकी। हमेशा हम यही कहते रहे कि वो शायद हमारी सोच और हमारे आइन और हमारे कानून से बाला लोग हैं कि जिन्हें गिरफ्तार किया सके। खैर, अब आइए उस कॉल की तरफ और उस रिकॉर्डिंग की तरफ। वो गुफ्तगू है यास्मीन राशिद साहिबा और सदर आरिफ अलवी साहब के दरमियान। ये जो कॉल सामने, रिकॉर्डिंग सामने आई है, उस रिकॉर्डिंग में आपने देखा होगा कि या सुना भी होगा अपने वाज़ेह तौर पर कि यास्मीन राशिद साहिबा इस बारे में अपनी तशवीश का इजहार कर रही हैं कि उनके कारकुनान किस तरीके से जो पुलिस है और रेंजर्स हैं उस पर पेट्रोल बम से हमले कर रहे हैं और उस पर पेट्रोल बम से हमलों के बाद किस तरीके से पुलिस की गाड़ियों को नजर आतिश किया जा रहा है और फिर किस तरीके से पुलिस वालों को ज़दोकोप किया जा रहा है और फिर उन्हें किस तरीके से मार कर फेंका जा रहा है और कहां कहां डंडा बरदार फौज तहरीक इंसाफ की इस वक्त ये काम कर रही है। जब ये सारा सिलसिला चल रहा था, तहरीक इंसाफ की रहनुमा यास्मीन राशिद साहिबा सदर आरिफ अलवी साहब से रब्ता करती हैं और उनसे इस सारे मामले पर तशवीश का इजहार करते हुए कहती हैं कि ये सारा मामला हाथ से निकलता हुआ नजर आ रहा है। इमरान खान से बात की जाए और इमरान खान को इस बात को समझाया जाए कि ज़्यादा टकराव की कैफियत मुनासिब नहीं है। और इस हवाले से असद उमर साहब ने भी का भी जिक्र आता है कि असद उमर साहब ने भी आरिफ अलवी साहब से गुफ्तगू करके इन्हीं बातों का जिक्र किया। लेकिन इन सब बातों में ये बात वाज़ेह तौर पर नज़र आती है कि तहरीक इंसाफ की जो दूसरे दर्जे की क़यादत है, ज़ाहिर है एक तो पहला दर्जा इमरान खान साहब है, वो उनके सुप्रीम लीडर हैं, उनके कमांडर हैं, उनके रहनुमा हैं, उनके कायद हैं, उनके तमाम कुछ हैं। जबकि दूसरी तरफ जो लोग मौजूद हैं वो दूसरी कैटेगरी यानी कि दूसरे दर्जे के सियासतदान, जिसमें असद उमर साहब ज़ाहिर उनकी पार्टी के अहम रहनुमा हैं, फिर उनके साथ जो है वो यास्मीन राशिद साहिबा, ये तमाम लोग वहाँ पर मौजूद हैं कि जिन्होंने इस टेलीफोन कॉल से बात सामने नज़र आती है कि वो अपनी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। लेकिन अब सवाल यहाँ से ये उठता है कि इसके साथ ही तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं ने अपने बयानात में रद्दोबदल करना शुरू कर दिया है। फवाद चौधरी साहब जो कि ख़ास तौर पर ये जिक्र करते हुए आ रहे थे कि वो इलेक्शन कमीशन पर काफ़ी तनकीद करते हुए नज़र आ रहे थे, 2 दिन से उनका बयानिया थोड़ा सा बदलता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ फवाद चौधरी का बयानिया बदलता हुआ नज़र आ रहा है, वहीं पर इनके दीगर रहनुमा भी अब उस तरीके से सख्त बयानात पाकिस्तान के मुतल्लिका इदारों या पाकिस्तान के ख़ास तौर पर उन इदारों पर तनकीद करने से इज्तनाब बरत रहे हैं कि जहाँ पर बहुत सारे लोग पहले ही उन्हें कहा करते थे कि जनाब आप अपनी हद को तजावुज़ कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या लिया जाए? इसका मतलब ये लिया जाए कि तहरीक इंसाफ की दूसरे दर्जे की जो क़यादत है वो तहरीक इंसाफ के रहनुमा की उन तमाम बातों को उस तरीके से नहीं ले रही कि जिस तरीके से इमरान खान साहब देख रहे हैं। वजाहत मसूद साहब से जो हमारी गुफ्तगू हुई उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस बात का अंदिया दिया कि इमरान खान साहब अपने आप को अक्ल कुल समझते हैं और अक्ल कुल समझने का मतलब ये होता है कि वो अपने पार्टी के दीगर रहनुमाओं के मशवरों पर अमल करना पसंद नहीं करते और ना ही उनको उस तरह अहमियत देते हैं। और जब अहमियत नहीं देते तो आगे चलकर ज़ाहिर तहरीक इंसाफ क्या मज़ीद किसी तसादुम की तरफ जाएगी और उनके कारकुनान किस हद तक तसादुम को बर्दाश्त कर सकेंगे, ये बड़ा अहम नुक्ता है। अमूमी तौर पर जिस तरह हमने अपने पिछले हिस्से में इस बात को वाज़ेह तौर पर बयान दिया था कि अगर हमने गिरफ्तारियाँ देखी हैं इमरान खान साहब के अलावा, अगर आपने देखा हो कि आसिफ अली ज़रदारी साहब हों, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हों और फिर उसके साथ नवाज शरीफ साहब हो, अल्ताफ़ हुसैन साहब हो, अख्तर मेंगल साहब हो, अताउल्लाह मेंगल साहब हो, बहुत सारे रहनुमाओं की हमने गिरफ्तारियाँ देखी हैं। उनकी गिरफ्तारियों का जो वक्त था या जिस तरह उनसे गिरफ्तारियां की गई तो कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान में कभी भी नहीं आया गया। हाँ, अलबत्ता उनकी गिरफ्तारियों के बाद उन पर एहतजाज ज़रूर किया गया। हमने बड़े बड़े मराकज़ यानी कि अगर आपने देखा हो कि जिस तरह हमने मिसाल दी थी कि चाहे 90 पर होने वाले कई पुलिस के छापे या रेंजर्स के छापे हों, उसमें वो मज़ाहमतें उस तरीके से नहीं होती है बल्कि गिरफ्तारी दी जाती है और कभी भी आला पुलिस अफसरान से लेकर जो फोर्सेस हैं हमारी, उनसे टकराव की बराह रास्त कोई तरीक़ेकार नहीं निकाला जाता कि जिसके ज़रिए से अपने आप को बचाया जा सके, बल्कि इस तसादुम को हमेशा रोका जाता है। इमरान खान साहब
ظاہر تصادم کی طرف بڑھ رہے ہیں اور تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں۔ اس تصادم سے یقینی طور پر جب کبھی بھی ہم اپنی فورسز کے ساتھ تصادم میں ہوتے ہیں تو پھر نتائج بہتر مرتب نہیں ہوتے۔ مگر سوال یہ بنتا ہے اس ساری صورتحال میں کہ جب تحریک انصاف نے اپنے کارکنان کو اس حد تک موبیلائز کیا ہوا تھا اور تیار کیا ہوا تھا کہ عمران خان تک انہیں نہ پہنچنے دیا جائے، تو دوسری طرف سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیوں اور کس وجہ سے حکومت اپنے منصوبے میں ناکام ہوتی ہے۔ حکومت کے ذرائعوں سے جب ہم نے گفتگو کی تو انہوں نے 3 وضاحتیں پیش کی۔ پہلی وضاحت ان کی طرف سے ہمیں جو موصول ہوئی ہے وہ یہ تھی کہ جناب یہ ہم نے گرفتاری کے لیے نہیں کہا تھا، بلکہ ہم تو عدالت کے حکم کی تعمیل کے لیے یہ کام کر رہے ہیں۔ یہاں سے ہمارا سوال یہ اٹھتا ہے، جو ہم نے 3 بنیادی سوالات جو حکومت سے پوچھے اس میں پہلا سوال کا جواب ہمیں یہ ملا کہ جناب یہ کیونکہ عدالت نے حکم دیا اس لیے ہم اس کی تعمیل کر رہے تھے۔ یہاں سے ہمارے 3 سوالات اٹھتے ہیں۔ پہلا سوال یہ تھا کہ کیا آپ نے عدالت کا یہ جو تمام احکامات ہوتے ہیں اس پر آپ اسی طریقے سے کاربند ہونے کی کوشش کرتے ہیں جس طریقے سے آپ نے آج کاربند ہونے کی کوشش کی ہے کہ عدالت نے حکم دیا اور آپ ہر صورت پر گرفتاری کے لیے آگے بڑھ گئے۔ عدالت کے ایسے 1 2 3 4 5 نہیں بلکہ ہزاروں ایسے احکامات موجود ہیں کہ جو ابھی تک کسی فیتے کی نظر پڑے ہوئے ہیں اور وہ بند فائلیں اس طریقے سے بند پڑی ہوئی ہیں کہ کوئی اس کی طرف نظر بھی نہیں دوڑاتا۔ تو پھر آخر حکومت کو اتنی جلدی کیا تھی کہ اس فیصلے پر فوری طور پر اس طرح سے عمل درآمد کروایا جا رہا ہے؟ قانون پر ہر صورت میں عمل ہونا چاہیے، عدالت کے احکامات پر فوری طور پر عمل ہونا چاہیے، لیکن پاکستان کا سرکاری مزاج کبھی بھی ایسا نہیں رہا کہ فوری طور پر اس پر عمل کیا جا سکے۔ یہاں سے یہ سوال بڑا ہی اہم اٹھتا ہے۔ پھر دوسرا سوال یہاں سے یہ اٹھتا ہے کہ یہ جو کارروائی کی گئی، یہ گرفتار کرنے کا جو طریقہ کار رکھا گیا، عمومی طور پر اس طرح ہائی پروفائل کیس میں اس بات کی ریکی کی جاتی ہے، اس بارے میں ساری چیزوں کو دیکھا جاتا ہے کہ کب یہ گرفتاری آسان ہوگی اور کب عوام کے مجمع میں ان کا لیڈر موجود نہیں ہوگا۔ جب آپ دوپہر 2 بجے کے قریب بالکل دن کے وقت اس طرح کا فیصلہ کرتے ہیں اور پھر آپ یہ سوچتے ہیں کہ اس کے نتائج برآمد نہیں ہوں گے تو یہ پھر آپ کی کم عقلی ہی ہوگی۔ یہ کم عقلی ہے یا پھر جان بوجھ کے پالیسی کو ایسے بنایا گیا ہے کہ عمران خان کی نام اور ان کی شہرت کو اسی طریقے سے آگے بڑھایا جا سکے۔ یہیں سے تیسرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ حکومت نے جب یہ فیصلہ کیا تو ان کو اس کے سیاسی اثرات کا بھی اندازہ تھا۔ عمران خان صاحب اپنا بیانیہ بنانے کے ماہر سمجھے جاتے ہیں کہ جن کے پاس سوشل میڈیا کی ایک ایسی ٹیم موجود ہے کہ جو اپنے ہر سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی ماہر تصور کی جاتی ہے۔ جب انہیں یہ معلوم تھا کہ جب یہ گرفتاری کے لیے جائیں گے تو دوسری طرف کا بیانیہ بنے گا اور وہ بیانیہ یقینی طور پر یہ بنے گا کہ دیکھیے میرے کارکنان کو مارا جا رہا ہے، زد و کوب کیا جا رہا ہے یا پھر اس طرح سے نشان عبرت بنایا جا رہا ہے، تو اس سے ظاہر ہے وہ اپنا سیاسی بیانیہ زیادہ بہتر طور پر سیل کر سکیں گے یا بہتر طور پر فروخت کر سکیں گے، اور پھر ہوا یہی۔ تو یہ 3 سوالات کے جوابات یقینی طور پر حکومت کی جانب بڑھتے ہیں، اور ہم نے جب حکومت سے اس سوال کا یعنی کہ جو ہمارا پہلا سوال تھا کہ حکومت نے آخر اس حوالے سے گرفتاری کے لیے کیوں یہ وقت مقرر کیا اور کس طریقے سے مقرر کیا، اس کا جواب تاحال ہمیں نہیں مل سکا۔ یہ حکمت عملی کس کی تھی؟ اور اب جب عدالت کا حکم یعنی لاہور ہائی کورٹ کا حکم آیا کہ زمان پارک سے ہٹ جایا جائے اور پھر کل تک کے لیے سماعت یعنی کہ 16 مارچ تک کے لیے سماعت ملتوی کی گئی، اور 16 مارچ کو جب سماعت ہوگی اس سماعت میں پھر 10 بجے صبح کے وقت یہ سماعت ہوگی اور سماعت میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ اب آئندہ کا لاہ عمل کیا اختیار کرے گا۔ حکومت کی لا علمی اور حکومت کی نااہلی ہمیں یہاں پر واضح طور پر نظر آتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ایش ناؤ ٹی وی پر پروگرام خبر کے اثر سے انیس منصوری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ نے کبان۔